लाठी भी खा के जिंदा है, गोली भी खा के जिंदा है, लाठी भी खा के जिंदा है, जेलों में जाके जिंदा है मुगला जिंदा है, दस्तूर के मुगला जिंदा है, मर्दान के मुगला जिंदा है मुगला जिंदा है, जरा जोर से बोलो जिंदा है, ललकार के बोलो जिंदा है, हर चोर को बोलो जिंदा है, सच्चोर को बोलो जिंदा है मुगला जिंदा है बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम सैयद बिल्ला जान एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट है और मैं प्रैक्टिसिंग वकील हूँ पेशावर हाई कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट में। ये इस तरह है चूँकि मुल्क जो चलती है ना वो आइन के नीचे चलती है और आइन हमारा है कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ पाकिस्तान 1973। इस आइन में 3 किस्म के पावर दी गई है, एग्जीक्यूटिव के अपने, जुडिशरी के अपने और गवर्नमेंट के अपने होते हैं, ठीक है, लेजिस्लेटिव की। तो हर एक बंदी की अपनी अपनी एक पैरामीटर तयन है और आइन कहते हैं कि हर एक बंदा अपनी अपनी आइनी हुदूद को इस्तेमाल करते हुए मुल्क को आगे बढ़ाएंगे। जहाँ तक 25वीं और 27वीं तरमीम की बात है और जहाँ तक आपने क्वेश्चन रेस किया कि इस आइन के बाद ऐसा लग रहा है कि जुडिशरी जो है वो गवर्नमेंट की नीचे आ गई है, तो अगर इसको 2 तरीकों से हम कह सकते हैं। एक तो ये कि अगर आपकी क्वेश्चन में उसका आंसर यस भी दूंगा, लग रहा है इस तरह के गवर्नमेंट कोशिश कर रही है आफ्टर दी कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट 25th एंड 26 कि वो आ गई है एग्जीक्यूटिव की नीचे। लेकिन चूंकि लेजिस्लेटिव बॉडी जो है वो पार्लियामेंट होती है और पार्लियामेंट को ये इख्तियार दिया गया है आइन में कि वो तरमीम कर सकती है, चूंकि ये तरमीम को हम बतौर वकील ये समझते हैं कि दिस इज अनकॉन्स्टिट्यूशनल बिकॉज इस तरमीम के खिलाफ हमारे वकलों की सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और फेडरल कॉन्स्टिट्यूशन कोर्ट में ये हमने चैलेंज कर रखा है कि ये आइन के मुतसादिम जो एक तरमीम है जो पेश की गई है और हम इसको कहते हैं कि ये इलीगल तरमीम है। तो इसमें कोर्ट की वर्डिक्ट अभी आनी है, चूंकि ये सब जुडिस है बिफोर द कोर्ट। तो एक चीज अगर अदालत के सामने सब जुडिस हो तो उसमें कमेंट पास करना वो प्रीमेच्योर होगा। वकला बरादरी हमेशा आइन और कानून की हुक्मरानी के लिए जद्दोजहद कर रहा है, लेकिन क्या वजह है कि इस हाइब्रिड निज़ाम में ये मुमकिन हो सकता है? बिल्कुल मुमकिन हो सकता है। हमने, आपको पता है 2007 की जो हमारी तहरीक थी, जो उस वक्त के मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर ने एक शबहून मार के एक हमारे सिटिंग चीफ जस्टिस साहब को निकाला था और फिर लीगल फ्रेमवर्क ऑर्डिनेंस से और इमरजेंसी नाफिज की हुई थी। तो 2007 में भी हमारी तहरीक चली थी और वो तहरीक अल्हम्दुलिल्लाह कामयाब रही और उसमें भी वकलाओं ने काफ़ी शहादत की। कराची में आपको पता है हमारे तकरीबन 200 से ऊपर के वकला साहिबान को शहीद किया गया था और उसके चेम्बर को जलाया गया था। तो वकील जो हम चूंकि कानून के रखवाले हैं, हमने कानून पढ़ा है और कोशिश करेंगे कि जो फंडामेंटल राइट्स है और आइन की जो सुपरमिसिव द कॉन्स्टिट्यूशन है उसकी और फंडामेंटल राइट्स की प्रोटेक्शन के लिए हम काम कर रहे हैं, इंशाल्लाह आइंदा भी करेंगे। जो भी गैर मरा या गैर अनकॉन्स्टिट्यूशनल इक़दाम हो, चाहे वो जुडिशरी का हो, चाहे वो गवर्नमेंट का हो या लेजिस्लेटिव बॉडी का हो, इसके खिलाफ अगर वो आइन से मुतसादिम है तो हम खड़े हैं और हम खड़े रहेंगे। आपको बहसीत वकील आप पाकिस्तान की अदालती निज़ाम को किस नज़र से देखते हैं और इसका मुस्तकबिल क्या होगा? बतौर वकील तो अगर जो भी है, लेकिन अदालती सिस्टम में वो तो ठीक है। अदालती जो हम पिटीशन के थ्रू जाते हैं तो फंडामेंटल राइट की जो वायलेशन है वो प्रोटेक्टेड बाय दी कॉन्स्टिट्यूशन है और जो भी फंडामेंटल राइट की वायलेशन होती है तो हम जाके अदालत के सामने इस्तदा करते हैं। और बहुत सारे जो ह्यूमन राइट्स के वायलेशन है थ्रू अदालती निज़ाम हमने रिट पिटीशन फाइल करने के बाद वो कुछ न कुछ हद तक है। लेकिन हम ये चाह रहे हैं बार बार को आइन में तीनों डिपार्टमेंट की, तीनों इदारों के एक मुतय्यन हुदूद दी गई है। तो हम हमारे वकलों की ये हमारी ख्वाहिश भी है और हमारी स्ट्रगल भी है कि तमाम इदारे अपनी आइनी हुदूद के अंदर काम करें। जमानुम फराज सन एडवोकेट थे, 4 सदस्य जमा ताल्लुक थे और मेंबर केपी बार काउंसिल में दानन चिकम दगले दा रूल ऑफ लॉ लफारा दे इंडिपेंडेंस ऑफ जुडिशरी 27वीं 28वीं तरमीम की चिकम रिव्यू कोल गवाड़ी कम चीज़ों चिपके ठीक हुई तब ठीक हुई, कम गलत हुई तब गलत हुई। मेन मकसद रूल ऑफ लॉ है। तासु वकला बरादरी हमेशा द कानून और द आइन हुक्मरानी द पारा खली झली कोई हो तासु गणई च दी हाइब्रिड निज़ाम के दा मुमकिन दा नो खपल कोशिश पर न प्रेक दी द हक सर बाद लग वक्त के कम कसान भी और हक चेरे जीत आगे भी आगे चेरे चुमंग द अजल न गुर और रवान दे न पूरी नो हक गटले रा
کم چې په ناحقه یې هغوی اخره کې تاسو خار د هغوی وي. تاسو د پاکستان عدالتي نظام ته څنګه ګورئ، د دې مستقبل ته څنګه ګورئ؟ عدالتي نظام د دې نه مخکې چې کوم نو هغه لږ لږ به موږ ته دا ښکارېده چې انصاف شته دی. 27 او 28 د 26 او 27 ترمیم چې راغلی دی، بلکې د 28 ترمیم هم کوشش روان دی. نو دې نه بعد دوی د جوډیشري انډیپینډنس بالکل ختم کړی دی. زمونږ دا نن غونډه چې دا مین د انډیپینډنس اف جوډیشري لپاره ده. موږ وایو چې د چا څه حق جوړیږي چې هغوی ته خپل حق ورکړه، که هغه د هر یو سړي خپل حق وي. موږ د یو کس لپاره نه غواړو، موږ د ججانو لپاره هم حق غواړو، موږ د عام خلکو لپاره غواړو. د دې نه مخکې چې بیروکریټ وو، نو که دلته به یو بیروکریټ و دوی خبره به نه منله، هغه به یې کچه ته کراچي ته ټرانسفر کو. سیم نظام یې دلته راکړو، هغوی مجبور کړل، اوس جوډیشري مجبوروي. نو موږ د جوډیشري د انډیپینډنس لپاره دا نن پروګرام ټاکلی دی. د عمران خان وکیلان وایي چې عمران خان یې په قید تنهایی کې ساتلی دی او ذهني ټارچر هم پې کېږي. نو تاسو وکیلان بیا د عالمي عدالت نه د عمران خان دپاره د پی ټي آی دپاره انصاف ولې نه غواړئ؟ عالمي عدالت والا انصاف خو زمونږ چې دی نو په هر فورم باندې که تاسو ګورئ فنډامنټل رایټ و دې کې چې موږ هر ځای کې راشي خبره کوو، خو چې کوم ځای کې تا ته انصاف میلاوېدل پکار دي. دا پاکستان دی او په دې کې موږ صرف د عمران خان دپاره نه، موږ د هر کس دپاره انصاف غواړو. نو موږ ځکه دا کوشش کوو، موږ چې هر سړي ته انصاف میلاو شي، ځان له عمران خان ته نه. په دې وجه موږ دا کوشش دلته شروع کړی دی. سیف الرحمان خٹک، میں سینئر وائس پریزیڈنٹ ہوں انصاف لائر فورم خیبر پختونخوا. آج کا جو جرگہ ہو رہا ہے، اس کا بنیادی مقصد جو ہے کہ ملک کی جو موجودہ جو سچویشن ہے، جو اسپیشلی رول آف لا، سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن کے لیے جرگہ بلایا گیا ہے کہ سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن اور رول آف لا اس ملک میں کس طرح امپلیمنٹ کیا جائے. کیونکہ آج کا جو عدلیہ کا جو اسپیشلی 26ویں 27ویں آئین ترمیم جو آئی ہے، اس کے ساتھ جو عدلیہ پہ مطلب وار کیا گیا ہے، عدلیہ کو کمزور کیا گیا ہے. تو اس لیے ہم نے یہ وقت کا تقاضا ہے کہ ہم نے یہ جرگہ بلا کے اس 27ویں اور 26ویں آئینی ترمیم کے تناظر میں ہم ڈیبیٹ کریں. ہم نے پورے پاکستان سے، پنجاب سے، بلوچستان سے، سندھ سے لوگوں کو بلایا ہے، سینئر ایڈوکیٹ کو بلایا ہے، الیکٹیبل کو بلایا ہے، بار کے پریزیڈنٹ کو بلایا ہے کہ وہ اس پہ ڈیبیٹ کریں اور اس کا ایک جامع حل نکالیں اور ایک ریپوزیشن آج ہم پاس کریں کہ رول آف لا اور سپریمیسی آف کانسٹیٹیوشن کا حفاظ کس طرح ہو. سر، وکلاء برادری ہمیشہ آئین اور قانون کی حکمرانی کے لیے جدوجہد کر رہے ہیں، لیکن اس ہائبرڈ نظام میں یہ کس طرح ممکن ہو سکتا ہے آپ کی خیال میں؟ جس طرح آپ کو پتہ ہے کہ بیسیکلی 2007 کی میں بات کر رہا ہوں، جو ایک تحریک چلی وکلاء تحریک کی، جو اس ملک میں جو ایک ڈکٹیٹرشپ تھی پرویز مشرف کی صورت میں، اس کا جو مقابلہ کیا اسی وکلاء برادری نے کیا. لیکن اس وقت یہ تھا کہ پورے پاکستان کے وکلاء ایک ہی پیچ پہ تھے، ایک ہی نعرہ تھا. لیکن آج حالات کچھ یوں ہے کہ وکلاء کو ڈسپرس کیا گیا ہے، گروپ میں تقسیم کیا گیا ہے، اور ہم پھر بھی کوشش کر رہے ہیں کہ وکلاء کو ایک پچ پہ لائیں. اور جو موجودہ حالات ہیں، اس کا موجودہ عدالتی نظام کو آپ کس نظر سے دیکھتے ہو؟ کیا عمران خان کو اور پی ٹی آئی کو اس عدالتوں سے انصاف ریلیف مل سکتا ہے؟ بات یہ ہے کہ ہمارے ساتھ کوئی آپشن نہیں ہے سوائے عدالت کے. لیکن جو عدالتی نظام ہے یہاں پہ وہ مفلوج ہے، وہ اس کے پاس نہیں لگ رہا. کیونکہ دیکھیں نا، ابھی خان صاحب کے ریلیف تو کوئی دور کی بات، ایک ڈیٹ ہم فکس نہیں کرا سکے. پچھلے 9 مہینے سے ہم لگے ہیں ہائی کورٹ میں، سپریم کورٹ میں، خان صاحب کے کیسز نہیں لگ رہے. تو ہمیں کوئی امید نہیں ہے کہ کچھ ریلیف. بہت شکریہ سر، تھینک یو. 26ویں اور 27ویں ترمیم کے بعد ایسا نظر آ رہا ہے کہ حکومت کے نیچے عدالتیں کام کر رہی ہے، کیا کہیں گے آپ؟ یوسف علی خان خٹک میرا نام ہے، ہائی کورٹ کا وکیل ہوں. اسی یہاں پہ جو جرگہ وکلاء کا جرگہ ہو رہا ہے، اس میں سیکیورٹی کے انتظامات کو دیکھوں گا ساتھ اپنے ساتھیوں کے. آپ نے جو سوال کیا، ہمارا آج کا جرگہ بنیادی طور پر رول آف لا کے لیے ہے، اور یہ رول آف لا ہم یہ وقت کے ساتھ ساتھ نئے تقاضے بنتے ہیں، چونکہ 26ویں اور 27ویں ترمیمی آئین آ چکی ہیں، جس کی وجہ سے ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری عدالتی نظام پہ قدغن لگ چکا ہے، ان کو کرٹیل کیا گیا ہے. تو اس کو دوبارہ بحال کرنے کے لیے ہمارے وکلاء برادری اس جرگے میں آئیں گے تاکہ ہم کوئی متفقہ لائحہ عمل آپس میں ڈسکس کر لیں اور اس کے بعد کوئی ریزولوشن اس کے بعد پاس کر لیں کہ اس موجودہ جو حالات ہیں اس کا ہم کیسے مقابلہ کر سکتے ہیں. سابق صدر عارف الوی جب صدر تھے تو اس کے پاس اختیارات تھے، اس نے کیوں عمران خان کی سزا کو معاف نہیں کیا؟ وجہ کیا تھی؟ نو کمنٹس.